नमूना दिया मैंने आपको, 20 लोगों को नमूना दिया है कि मेरे आका की रहमत की तकसीम में हिस्सेदार कौन कौन है। और फिर उसमें ये भी इस्तेमाल बार बार करता हूँ कि रहमत मिलने से कबल उसकी पहचान, उसकी तामीज़, उसकी इज़्ज़त, उसका मकाम क्या था। जब नबी रहमत की रहमत का हिस्सा खैरात, दौलत, तोहफ़ा, इनाम उसे मिला, फिर उसकी पहचान क्या हुई, फिर उसकी इज़्ज़त में क्या फ़र्क आया। इसमें मैं बार बार ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ। अभी मोहतरम, जिन्नात को मेरा आका ने कैसे हिस्सा दिया वो भी सुन ले। अब सिर्फ दो जुमले मैं मुख्तसर करके अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम्हें बार वैराने में जाना है कज़ाए हाजत के लिए, क्या? क्योंकि आपको पता है कि जिन्नात का बसेरा होता है, जंगलों में होता है, मुख्तलिफ वैरानी जगह पे होता है। अक्सर कहते हैं यार ये जगह बड़ी देर से इस्तेमाल नहीं, ये मकान इस्तेमाल नहीं होता, कि अक्सर लोग कहते हैं कि यार जो जगह इस्तेमाल ना हो वहाँ जिन्नात का बसेरा हो जाता है, और होता भी है, होता भी है। आका सामने ज़ुबान रहमत से जिन्नात को भी 2 हिस्सों में हिस्सा दिया है। तफसील में नहीं जा रहा, नमूना दे रहा हूँ। आका जब वैराने में तुमने कज़ाए हाजत के लिए बैठना है तो आपने बिस्मिल्लाह पढ़ लेनी है। क्या? और बिस्मिल्लाह की बरकत ये होगी कि पर्दा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पर्दा हायल हो जाएगा। अब तुम किस हाल में बैठे हो, अब जिन्नात के लिए तेरे उनके दरमियान क्या हो जाएगा? पर्दा हायल हो जाएगा। अब उसकी वजह से जिन्नात को तकलीफ नहीं पहुंचेगी। नबी रहमत की रहमत वाली ज़ुबान रहमत से जिन्नात को भी रहमत का हिस्सा मिल गया है। और एक जुमला और याद देता हूँ, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हड्डियों के साथ कज़ाए हाजत नहीं करनी। क्या? बोलिए, हड्डियों के साथ नहीं करनी। ये भी एक रहमत का हिस्सा जिन्नात को मिल रहा है। फरमाया हड्डियाँ जो हैं ये जिन्नात की ग़ज़ा है। क्या है? बोलिए, ये जिन्नात की ग़ज़ा है। नबी रहमत की तकसीम में मैंने 17 जगह पे जिन्नात को रखा है। किसको? बोलिए, जिन्नात को रखा है। किन को रखा है? और 18वीं जगह पे मैंने दरख्तों को, और 19वीं जगह पे मैंने मुर्दों को रखा है। अब दरख्तों के लिए भी मेरा आका ने जब रहमत का हिस्सा दरख्तों को भी दिया, उसकी शान भी बढ़ गई, उसकी अजमत भी बढ़ गई है। उसमें आका की बेशुमार फरमान है दरख्तों के लिए। लेकिन उसमें सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबद, क्या? सबद पत्तों को नहीं तोड़ना है, वो अल्लाह का जिक्र करते हैं। क्या करते हैं? अल्लाह का जिक्र करते हैं। सायादार दरख्त के नीचे कज़ाए हाजत के लिए नहीं बैठना है। जब सूरज का साया घटता बढ़ता है तो अब वो जो दरख्त है वो भी उसके साथ अल्लाह का जिक्र कर रहा होता है, उसकी इबादत का सिलसिला चल रहा होता है। किनका? दरख्तों का। ये भी याद रखें कि मैं जब गांव में या पिंड में मेरा कोई दर्स होता है या कोई मेरा बयान होता है, तो अगर मैं मिसवाक पर गुफ्तगू करूँ, आका साहब की मिसवाक पर मैं फ़ज़ाइल बयान करूँ, जिसकी आज हमारी निगाह में कदर नहीं रही। किसकी? मिसवाक की कदर नहीं रही है, जिसमें 70 फ़ायदे हैं मुसलमान के लिए। किसमें? मिसवाक में, जिसको हमने कदर नहीं दी है, अजमत नहीं दी है, तवज्जो नहीं की है। कितने फ़ायदे हैं? फिर मेरा आका ने बराबर कर दिया, मुकाबला किया, यानी मुकाबले में इधर शराब को रखा, इधर मिसवाक को रखा। फरमाया शराब में 70 नुकसान है और मिसवाक में 70 फ़वाइद हैं। मेरा आका ने मिसवाक को वाज़े कर दिया। शराब में बोलिए 70 नुकसान है, मिसवाक में 70 फ़वाइद हैं। और सबसे बड़ा फ़ायदा मिसवाक का ये होगा कि ज़ुबान नबूवत से मेरा आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मलकुल मौत फरिश्ता मुस्कुराता नहीं है, उसके चेहरे पे तबस्सुम नहीं आता। लेकिन ऐ मेरे उम्मती, अगर तू मेरी सुन्नत समझ कर अगर तू मिसवाक करता है तो तेरी खुशखबरी है कि मलकुल मौत जब तेरे पास आएगा ना तो मुस्कुराता हुआ आएगा तेरे पास। हाँ हाँ, सलाम भी करेगा, कलमे तक याद कराएगा, रूह नबियों की तरह तेरी कब्ज़ करेगा। और फिर नहीं, अगला जुमला भी सुन लेना, मैं पूरी मुकम्मल तफसील नहीं बयान कर रहा हूँ। तो एक ज़िमन दरख्तों की वजह से बात सामने आ गई ना, मिसवाक की वजह से। वगरना कोई मेरा मौजू नहीं, मिसवाक एक बड़ा वसी मौजू है, इस पर बड़े बड़े फ़ज़ाइल हैं, बड़े बड़े रावी बयान कर रहे हैं जो मेरे आका ने फ़ज़ाइल बयान किए हैं, जिसकी आज हमारे यहाँ कदर ना रही। और बल्कि जो बड़े जलील कदर नमाजी हैं, पक्के नमाजी हैं, यहाँ तक कि जो हम मौलवी तबका है ना, जो हम इमाम मसले, हम मिसवाक की कदर नहीं कर रहे, हम मिसवाक के साथ वुज़ू नहीं करते हैं, तो बाकी अवाम को तो छोड़िए ना, इधर ही है ना
میں کوئی جملہ استعمال کر رہا ہوں آپ کے لیے نہیں، اپنے لیے استعمال کر رہا ہوں کہ ہمارا حال یہ مولویوں کا کہ ہم اس بات کی قدر نہیں کر رہے نا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں تک جملہ فرمایا میں گارنٹی دیتا ہوں تیرا نبی زمانہ دیتا ہوں تو میری سنت سمجھ کے مسواک کرتا رہے بغیر ایمان کے تو نہیں مرے گا، ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے گا۔ کس کے ساتھ؟ اس پر واقعات ہیں، اس پر حدیثیں ہیں کہ بڑا وسیع موضوع ہے، لیکن آقا علیہ السلام نے درختوں کو بھی اپنی رحمت کا حصہ دیا، وہ بھی حصے داروں میں شامل ہے۔ یہ میں نبی رحمت یعنی وما ارسلناک الا رحمت العالمین پر 8واں جمعہ ہے، 3 جز میں نے پیچھے بیان کر دیے ہیں، یہ میرا 4تھا جز ہے جس پر میں نے 20 لوگوں کو نمونے کے طور پر آپ کے سامنے پیش کیے ہیں۔ 18 جگہ پہ درخت تھے، 19 جگہ پہ مردے تھے، کیا تھے؟ اور مردوں کو بھی بس ایک جملہ دے کر کے کوئی ٹائم ہو رہا ہے میں ختم کرنا اس کو، پھر انشاءاللہ 5واں جز جو ہے نا وہ انشاءاللہ پھر زندگی ریتوں شروع کریں گے۔ یہ صرف 2 جز ہیں، یہ 2 حصوں میں ہیں جس پر ختم کرنا، اس کے اندر یہ کر کے یہ اس کے اندر آگے ہے 5واں جز ہے امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ کی خصوصی نوازشات، یہ بڑا جز ہے۔ پھر یہ 2 حصے اور ہیں جو میں نے یہ تیار کیے ہوئے ہیں، یہ بڑا لمبا موضوع، یہ سارا میں نے موضوع فقط نبی کی رحمت پر ہی میں نے لکھا ہے، صرف نبی کی رحمت کے علاوہ میں کوئی موضوع نہیں کہ میں یہ ایپ پڑھ کے کوئی نبی کے موضوع بیان کی ہو، نبی کا معراج بیان کیا ہو، نبی کے میں نے عطا بیان کی ہو، نبی کے یعنی کوئی نور بیان کیا ہو، نبی کے اور فضل نہیں، فقط رحمت پر ہی میری گفتگو چلتی آ رہی ہے، جس کا 4تھا جز میں نے آگے 5واں 6واں 7واں 8واں الگ الگ حصے ہیں، بڑے خوبصورت حصے ہیں، لیکن ان کو انشاءاللہ میں دوبارہ شروع کروں گا۔ اگلے جمعے سے میں نے ایک موضوع خاص ایک اور شروع کرنا ہے، اگر میں اس کو چلاؤں نا تو یہ میرے خیال میں 2-3 مہینے اور چلے گا، اوپر رمضان شریف آ جائے گا، تو درمیان کچھ اور موضوع بھی ہیں۔ تو میں نے مردوں کو میں بیان کر رہا تھا، 19ویں جگہ پہ کون ہے؟ 19ویں جگہ پہ کون ہے؟ مردے۔ آقا نے ایک ہی جملہ دیا، اب رحمت والی زبان رحمت سے رحمت کا حصہ مردے کو بھی ملا۔ میرا آقا نے فرمایا مرنے والے کے جانے کے بعد، اس کے مرنے کے بعد اس کے حق میں بولنا ہے، ہائے ہائے، اس کی جو کچھ ہو گیا ہے نا تو نے اس کے حق میں بولنا ہے، تعریف کرنی ہے۔ تو جب لوگ اس کے حق میں بولیں گے تو رحمت والی زبان رحمت سے جب رحمت کی تقسیم ہوئی تو مردے کو بھی رحمت مل گئی۔ میرا آقا اس کے حق میں بولو، جب لوگ اس کے حق میں بولیں گے تو بخشش کا ذریعہ بن جائے گا، اس کے درجے بلند ہو جائے گی، فضیلت بڑھ جائے گی اس کی۔ اور آخر میں 20ویں جگہ میں نے سید الملائکہ کو رکھا ہے، کس کو؟ سارے بولیے، سید حضرت جبرائیل علیہ السلام کو میں نے رکھا ہے، وہ بھی میرے آقا کی رحمت کی تقسیم میں حصہ دار ہیں۔ بولیے کون ہے حصہ دار؟ میرے آقا نے ایک دن جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل علیہ السلام یہ بتا کہ تجھے بھی میری رحمت کا حصہ ملا یا نہیں ملا؟ کہنے آقا ملا ہے۔ کہنے کیسے؟ کہنے کہ میں بڑا پریشان رہتا تھا، شیطان کا حال میں نے دیکھا ہوا تھا کہ شیطان کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے، اس کی کرتوتوں کی وجہ سے میں بڑا ڈرتا تھا، بڑا اس پر ایک تفصیل ہے بڑی لمبی، وہ شیطان کیسے دھتکارا گیا، کیا ہوا، وہ تو قرآن میں سارا بھرا پڑا ہے۔ تو میں ڈرتا تھا، ہر وقت میں خوف میں رہتا تھا، یہ جواب مل رہا ہے، ہر وقت میں بولیے خوف میں رہتا تھا، ڈرتا رہتا تھا کہ میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہونا ہے۔ تو کہتے ہیں جب میں آپ کے یہاں یہ وحی لے کر آیا نا تو الحمدللہ میرے دل خوش ہو گیا کہ مجھے بھی رحمت کا حصہ مل گیا۔ کیا؟ قرآن مجید کے الفاظ ہیں، سورۃ تکویر میں یہ آتے ہیں الفاظ، فرمایا جب یہ الفاظ لے کر آیا انہ لقول رسول کریم، رسول کریم، رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین۔ جب میرا نام آیا تو میں الحمدللہ ثم اللہ کا شکر ادا کیا اور میرا خوف ختم ہو گیا۔ یہ خوف کا ختم ہونا یہ نبی رحمت کی زبان رحمت سے جبرائیل علیہ السلام کو حصہ مل گیا ہے، دولت ملی ہے، خیرات ملی ہے۔ اب آخری جملہ سن لیں، یہ میرا 4تھا جز تھا رحمت للعالمین کے موضوع پر، اگلے سے انشاءاللہ میں شروع کروں گا۔ اور یہ 5واں جز ہے نبی پاک کی امت پر رحمت کی برکت کی جو نوازشات ہیں، اس پر بڑا خاص کم ہے، اور ایک ایک قسم پر سی وہ بڑا خاص موضوع ہے، وہ آئے گا 6واں جز آئے گا، پھر زندگی رہی تو اس پر انشاءاللہ میں بیان کروں گا۔ اللہ تعالیٰ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کو سلامت رکھے، اللہ کو خوش رکھے، وما علینا الا البلاغ۔